अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। मेरा नाम अब्दुल बारी काकड़ है और मेरा ताल्लुक़ तालीमी शुबे से है और रहा है। और स्पेशली टीचिंग के हवाले से और मुख्तलिफ़ एकेडमीज़ में मुख्तलिफ़ पोस्ट में रहा हूँ। एज़ अ सोशल मोबिलाइज़र मैं मुख्तलिफ़ सेगमेंट्स में जाता हूँ और वहाँ से मुख्तलिफ़ शख्सियात से, मुख्तलिफ़ पर्सनैलिटी से उनकी शोबे के बारे में मालूमात इकट्ठा करता हूँ। आज इसी नौयत को देखते हुए आज हमने दावत दी है रिनाउंड साइकेट्रिस्ट क्वेटा जनाब हबीबुल्लाह काकड़ साहब को, जो हमारे इस वक्त दरमियान में हैं और इस वक्त नशिस्त फरमा है। नाज़रीन, कुछ इस तरह के हमारी सवालात होंगे कि उसमें स्पेशली नफ्सियात के हवाले से हमारी क्वेश्चनिंग होएगी। अब सबसे जहाँ तक नफ्सियात का ताल्लुक है, डॉक्टर साहब के का एक बहुत बड़ा एक्सपोजर रहा है नफ्सियात के हवाले से, और आज हम उसी के हवाले से कुछ सवालात करेंगे ताकि वो माशरती उसके लिए इस्लाह के लिए हो। तो और दूसरी बात, ताकि लोगों को पता चल सके कि नफ्सियात है क्या और उसकी क्या अहमियत है हमारी सोसाइटी में, या उसकी क्या इम्पोर्टेंस है। तो इस हवाले से कुछ सवालात करेंगे जनाब डॉक्टर हबीबुल्लाह काकड़ साहब से। सबसे पहले वेलकम करते हैं डॉक्टर हबीबुल्लाह काकड़ साहब को, जिन्होंने स्पेशल टाइम हमें दिया। डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच फॉर गिविंग योर अवेलेबल टाइम। मोस्ट वेलकम। आप लोग आए, मुझे बड़ी खुशी हुई। मैं डॉक्टर हबीबुल्लाह काकड़, सीनियर रजिस्ट्रार एट बलूचिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ साइकियाट्री एंड बिहेवियरल साइंसेस, वेलकम करता हूँ बारी काकड़ साहब को, और उम्मीद है कि इस वीडियो बनाने से काफ़ी जो हमारी आवाम है उनको काफ़ी फ़ायदा होगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। डॉक्टर साहब, सबसे पहले सवाल जो कॉमन सी सवालात कुछ इस तरह से कि ताकि आम लोगों को समझ में आ जाए। सबसे पहला सवाल ये है कि साइकेट्री या नफ्सियात है क्या? अगर आप सिंपली सादा अल्फाज जी में हमारे व्यूवर्स को बता जी, सके। बिल्कुल। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है कि नफ्सियात है क्या। नफ्सियात जो दिमाग है इंसान अल्लाह ने बनाया है, ये दिमाग जिस तरह एक मोहल्ले में ट्रांसफार्मर होता है और उस ट्रांसफार्मर से हर घर को एक कनेक्शन जा रहा है, तो उस घर में रोशनी होती है। अब दिमाग न्यूरॉन्स पर मुश्तमिल है। सही। सही। पूरी ब्रेन केमिस्ट्री आप दिमाग की देख ले, इसमें न्यूरॉन्स है और ये डिफरेंट फंक्शंस होते हैं सही। न्यूरॉन्स के। कुछ न्यूरॉन्स न्यूरोट्रांसमीटर डोपामिन सिक्रीट करते हैं, जिसका अपना रोल होता है। अगर वो ज़्यादा हो जाए, उससे क्या क्या बीमारियां, कौन सी बीमारियां होती है नफ्सियाती, सही। और उनके अलामात क्या होते हैं। और सेरोटोनिन न्यूरोट्रांसमीटर है, एड्रेनलिन है, नॉर एड्रेनलिन, इस तरह काफ़ी न्यूरोट्रांसमीटर्स है सही। जो ब्रिज का काम करते हैं नफ्सियाती अमराज में। अगर नॉर्मल रहे तो इंसान नॉर्मल रहता है, और ये न्यूरोट्रांसमीटर्स अगर इनमें कोई मसला आ जाए तो नफ्सियाती अमराज शुरू हो जाते हैं। जिस तरह, सिंपल बता रहा हूँ अल्फाज में, जिस तरह लोग अक्सर आजकल कहते हैं डिप्रेशन, सही। एंजाइटी, बाइपोलर अफेक्टिव डिसऑर्डर, स्किज़ोफ्रेनिया, पर्सनालिटी डिसऑर्डर, कन्वर्जन डिसऑर्डर, सोमेटोफॉर्म, ये नफ्सियाती कुछ अमराज है जो आप फिर नेक्स्ट टाइम जिस तरह आप मुझे ले जाएंगे उसी बीमारी की तरफ उस पर बात करेंगे इंशाल्लाह। और नफ्सियात से जो मोस्ट रिलेटेड है वो है न्यूरो। न्यूरो, फिर कुछ लोग असाब कहते हैं इसको। सही। अब न्यूरो में फिर अगर वहाँ पर कोई ब्रेन ट्यूमर होता है, इंसान फालिज का शिकार हो जाता है। अगर कोई स्ट्रोक होता है या इन्फेक्शन या हेमाटोमा होता है, जो हम लोग आम जुबान में फालिज कहते हैं, सही। वो फिर पैरालिसिस न्यूरोलॉजिस्ट वो उसको देखते हैं। ट्रीट सही। करते हैं। सही। नफ्सियात के सिर्फ जो है ना, उसमें पैथोलॉजी नहीं होती, ऑर्गेनिक काज। मतलब सारी जो असेसमेंट होती है डॉक्टर साहब, आपका ये यू मीन दैट कि ये जो असेसमेंट होती है जिसके ऊपर ये होमवर्क होता है, जी, वो मतलब लेबॉर्ट्री से कनेक्टेड नहीं है, उसका कोई ताल्लुक बिल्कुल पैथोलॉजी से नहीं है, बिल्कुल और वो सारी हिस्ट्री बेस्ड होती है। बिल्कुल, आपने बिल्कुल बजा फरमाया। पेशेंट की हिस्ट्री ली जाती है, डिटेल्ड हिस्ट्री। सही। हिस्ट्री
इंसान जब माँ के पेट में होता है बच्चा, सही वहाँ से हिस्ट्री पूछी जाती है और जितनी उनकी उम्र होती है उस एज तक हिस्ट्री पूछी जाती है। सही इस हिस्ट्री के बुनियाद पर इसमें घर वाले भी होते हैं, उनसे भी मालूमात ली जाती है, ज़रूरत पड़े तो हमसाया रिश्तेदारों इनसे भी हेल्प ली जाती है, क्योंकि बीमारी की डायग्नोसिस के लिए हिस्ट्री मस्ट है, सही डिटेल्ड हिस्ट्री, ताकि आप प्रोविजनल डायग्नोसिस बना सके। वजह ये है, अगर आप लैब में जाते हैं, कोई MRI CT स्कैन कराते हैं, उसमें अगर नफसियाती बीमारी है वो नहीं आएगी। अगर आप ब्लड इन्वेस्टिगेशंस कराते हैं, स्क्रीनिंग कराते हैं, CBC जी वगैरह जी, इसमें नफसियाती बीमारी कोई, जिस तरह डिप्रेशन है, एंजाइटी है, स्किज़ोफ्रेनिया है, मेनिया, ये कोई अलामत उसके ब्लड में नहीं होते, ये हिस्ट्री बेस्ड होते हैं। डॉक्टर माहिर नफ्सियात जो है ना वो फैसला करता है हिस्ट्री के बाद कि ये बीमारी है और मुझे इस तरफ जाना चाहिए। अच्छा डॉक्टर साहब, बाज़ मोस्टली हमने ये देखा है सोसाइटी में कि आखिर में पेशेंट यानी जब इन तमाम मराहल से गुजर करके जी जी, लेबॉर्ट्री से हो के पैथोलॉजिकल उससे डायग्नोसिस से हो के, तो लास्ट में क्यों हमारे जो लोग हैं वो आखिर में जाके माहिर नफ्सियात को कंसल्ट करते हैं, इसकी क्या वजह है? जब भी इंसान को, आजकल ज़्यादा आपने केस सुना होगा कि मेरा मैदा ख़राब है, मैदे की वजह से मेरे दिमाग पर बोझ होता है, सही मैदे की वजह से दिमाग पर बोझ है मौजूद है। और उस वजह से मुझे गुस्सा आता है, दिमाग भारी रहता है, नींद खराब हो गई, हफीज़ा कमज़ोर हो गया। ये बीमारियां आसमा असल में कमजोर है। नफसियाती बीमारियां हैं। अब इसकी मैं मिसाल, मैदे का दिमाग के साथ क्या क्या ताल्लुक है? ताल्लुक है? सही ये कुछ ज़रूरी बात है जो मैं सब आवाम के साथ शेयर करना सही चाहता हूँ। पब्लिक अवेयरनेस जी जी, अब जो मैदा अल्लाह ने बनाया है उसकी एक कोटिंग होती है। सही अब जिस तरह ये कमरा है, कमरे को हम लोग अंदर से बाहर से फर्निश करते हैं, सही कोई कलर पेंट करते हैं, इस तरह अल्लाह ने मैदे की कोटिंग की है प्रोस्टाग्लैंडिन से। सही प्रोस्टाग्लैंडिन से मैदे के अंदर से कोटिंग होती है। जब इंसान खुराक लेता है तो अल्लाह की तरफ से हाइड्रोक्लोरिक एसिड वो सिक्रीट करता है मैदा, ताकि अगर खुराक में कोई जरासीम हो वो किल कर सके हाइड्रोक्लोरिक एसिड, सही ताकि आपको फूड पॉइजनिंग ना हो, सही आपको कोई बीमारी ना हो, सही ख़ास तौर पर डायसेंट्री वगैरह इस तरह हैजा होता है, रिफ्लेक्स ठीक है, करता है पेशेंट, वोमिटिंग होती वोमिटिंग है। करता है, नोजिया गुड। होता है। अब सही ये प्रोस्टाग्लैंडिन जो है ना, ये HCl की कोटिंग बरकरार रखता है, HCl उसको डिस्ट्रॉय नहीं कर पाता सही और मैदे को कोई मसला नहीं होता, मैदा ठीक फंक्शन करता है। सही अब इंसान जब कभी स्ट्रेस में, डिप्रेशन में होता है, HCl की सिक्रीशन डबल हो जाती है। जब डबल हो जाती है सिक्रीशन तो वो प्रोस्टाग्लैंडिन लेयर जो है ना, कोटिंग जो है ना, वो डिस्ट्रॉय हो जाती है, डैमेज हो जाता है, डैमेज हो नुकसान जाती है। वो लेयर जब डैमेज हो जाए तो अल्सर्स बन जाते हैं, सही पेप्टिक यानी अल्सर, मैदे की जी बीमारी। जी जी जी, सही मैदे के अलामात शुरू हो जाता है, फिर हजमे का हजम ना होना, खुराक का सही, गैस का सही, और मैदे पर बोझ रहना, बारीकपन रहना। ये दिमाग की वजह से है। सही जी जी, ये मैदे के अमराज नहीं है। अच्छा जी जी, अगर कोई H पाइलोरी वगैरह पॉजिटिव हो, ऑलरेडी मैदे में कोई मसला हो ना, पैथोलॉजी हो, फिर मैदे का मसला है। अगर ये कोई H पाइलोरी जरासीम है, बैक्टीरिया है, वो ना हो, या कोई कैंसर के अलामात ना हो मैदे में, सही कोई बीमारी ना हो, फिर मैदा सही ठीक फंक्शन करता है, अगर दिमागी तौर पर इंसान तंदुरुस्त हो। अच्छा डॉक्टर साहब, इनको आपकी ज़बान में, तिब की ज़बान में, मेडिकल के वर्डिंग में इनको एंजाइटी एसोसिएटेड भी, एंजाइटी एसोसिएटेड बीमारी कह सकते हैं? जी बिल्कुल, एंजाइटी एसोसिएटेड प्लस डिप्रेशन डिप्रेशन एसोसिएटेड। अच्छा डॉक्टर साहब, सवाल तो बहुत से हैं और टाइम भी बड़ा मुख्तसर होता है, आप लोगों का टाइम बड़ा वैल्यूएबल होता है, आपके मरीज़ भी बाहर जाहिर सी बात है वेटिंग कर रहे होते और बहुत दूर दराज इलाके से आते, फॉर फ्लॉन्ग एरिया से। कुछ सवालात आप मज़ीद आपको बदर करेंगे। दूसरा डॉक्टर साहब, ये जो नफसियाती बीमारी है या जो साइकेट्री का बीमारी हम कह सकते हैं, साइकोटिक बीमारी, तो उसमें जो हमारे माशरे में, सोसाइटी में ये बहुत सी कॉमन है, यानी हर दूसरे घर में हर दूसरा मरीज़ आप पाएंगे जो जिनकी अलामात वो डायरेक्टली नफसियाती बीमारी से उसका ताल्लुक होएगा, या तो साइकेट्री की वो इशू, उनका साइकी का इशू होएगा। तो डॉक्टर साहब, जैसे कि आपको पता है कि इकोनॉमिकल हालात बहुत ख़राब है,
ڈومیسٹک پرابلمس بہت زیادہ ہے فیملیز کے اندر, بہت بڑے ایشوز ہیں. تو ہمارے جوان جو ہے اسکولس جاتے ہیں, ہمارے اسٹوڈنٹس چاہے میل ہو چاہے فیمیل ہو, وہ کالجز جاتے ہیں, یونیورسٹیز جاتے ہیں, وہاں پہ بہت زیادہ انزائٹی اور ڈپریشن کے شکار ہوتے ہیں. تو اور انکلوڈنگ ہمارے جو امپلائرز ہوتے ہیں, جو ملازمین ہوتے ہیں, وہ بھی اسی مشکل کا شکار ہے, چاہے ہمارے ٹیچرس ہو مختلف سیگمنٹ سے. سوال یہ ہے ڈاکٹر صاحب کہ اس کو کیسے, ان چیلنجز کو ہمارے اسٹوڈنٹس حضرات, ہمارے گھر میں بیٹی خواتین, ماں بہنیں, بزرگ, جوان, ان کو کیسے مطلب یہ کیسے فیس کرے اس چیلنج کو, تاکہ خدا نہ خواستہ جیسے آپ کو پتہ ہے کہ سوسائیڈیکل اٹمپٹس ہو رہے ہیں, خودکشیاں ہو رہی ہے, لوگ چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ بہت بڑی غلطیاں کمٹ کرتی ہے, پھر بعد میں اس کا پچھتاوا کرتے ہیں. ان کو کیسے ان چیلنجز کو فیس کیا جا سکے تاکہ لائف روٹین کی لائف کو صحیح طریقے سے گزارے. ایک ٹرم یوز ہوتا ہے سائیکیٹری میں, کوپنگ سکلز. صحیح. کوپنگ سکلز آسان الفاظ میں, ایک مسئلہ, مجھے کوئی مسئلہ پیش آیا, صحیح. اب اگر میں نفسیاتی طور پر تندرست ہوں تو اس فیصلے کو پہلے میں آبزرو کروں گا. کوئی مشکل ہو, ابھی کوئی چیلنج ہے, کوئی میں قرض دار ہو گیا, ابھی میں اگر صحت مند ہوں دماغی طور, تو میں اس کو آبزرو کروں گا کہ ٹھیک ہے. اب اس آبزرپشن کے بعد پھر میں اس کے حل نکالوں گا کہ اس ادار کو واپس کرنے کے لیے میں نے دن رات اس طرح کرنے کام, یہ والا ایکسٹرا اس کے ساتھ تھوڑا کرنا ہوگا, اس ادار سے میں نکل آؤں گا. اگر مجھ میں یہ کوپنگ سکلز نہیں ہے تو یہ جو ادار ہے یہ مجھ پر اور بوجھ بنے گا. ٹھیک, جو نفسیاتی بیماری کی علامت ہے. عام تندرست انسان وہ آبزرو کر لیتا ہے. اب جب آپ نے اسٹوڈنٹس کی بات کی, ملازمین کی بات کی, اصل میں یہ چیز ایک مختصر میں انوائرمنٹل فیکٹر میں لاتا ہوں, صحیح, جو ماحولیاتی اثرات ہے. اب ہمارے معاشرے میں اکنامیکل پرابلمز ہے, اقتصادی سوشل پرابلمز ہے, دشمنی ہے. ٹھیک ہے, ایک انسان سفر کر رہا ہے جینیٹیکلی کوئی بھی نفسیاتی بیماری سے, جس طرح شوگر کی بیماری ہے, جس طرح پر ٹینشن بلڈ پریشر کی بیماری ہے, صحیح, تو یہ بیماریاں خاندانی آتی ہے, لیکن یہ اس انوائرمنٹ کا جو اثر ہے اس کو کم بھی کر سکتا ہے, اس کو زیادہ بھی کر سکتا ہے. اب جس طرح اس وقت حالات ہے, غربت ہے, ٹھیک ہے, میریٹل ایشوز ہے, سوشل ایشوز ہے, دشمنیاں ہیں, صحیح, یہ اس کو ایگریویٹ کرتے ہیں. جس طرح آپ آگ پر پیٹرول ڈالتے ہیں, یہ فیکٹرز اگر نہ ہو تو انسان پھر بھی سائن سمپٹمز اس کے زیادہ نہیں ہوتے. یہ بیماری خون میں رہتی ہے, علامات جی بالکل جینیٹیکل ہے, صحیح, علامات نہیں ہوتے. اکثر لوگ ہمارے پاس آتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب میں بالکل ٹھیک تھا یا تھی, لیکن جب سے میری والدہ یا والد صاحب فوت ہو گئے تو اب میرے دماغ پر بوجھ آ رہا ہے, دل تنگ ہو رہا ہے, چھوٹی چھوٹی باتوں چڑچڑاپن شروع ہو جاتا ہے, رونا آتا ہے, میموری کمزور, لاس ہو گئی, خواہشات کم ہو گئے, نیند خراب ہو گئی, لوگوں سے ملنا جلنا بند ہو گیا. اب یہ بیماری جو ہے نا آ رہی ہے جینیٹیکلی, لیکن اس حادثے نے, وہ جو انسیڈنٹ ہوا ہے, ایک بلیوڈ آپ سے دور ہو گیا, والدہ کی صورت میں والد صاحب دیا, اس نے ایگریویٹ کر دی بیماری, علامات سامنے آ گئے, بیماری اس نے انڈورس نہیں کی, صرف ایگریویٹ کی, اس کو اٹھایا, مزید بڑھ گیا. جی, یہ جو انوائرمنٹ ہے اس کا بڑا رول ہے. اب یہی لوگ, جس طرح میں آپ اس وقت کوئٹہ سٹی میں بیٹھے, یہاں سے ماحول چینج کر کے کوئی ایسے ماحول میں چلے جائے جہاں پر کوئی پیسوں کا مسئلہ نہ ہو, کوئی دشمنی کا مسئلہ نہ ہو, کوئی سیفٹی مسائل نہ ہو, سیفٹی آپ کی محفوظ ہو, آپ بالکل محفوظ ہو, تو آپ کو یہ علامات جو ڈپریشن والے, انزائٹی والے, یہ علامات آپ کے نہیں ہوتے, ختم ہو جاتے. اکثر لوگ کہتے ہیں جب ہم چینج کرتے ہیں انوائرمنٹ کو, یعنی پلیس چینج کرتے ہیں, تو ہم وہاں کافی بہتر ہوتے, وداؤٹ میڈیسن ہم ٹھیک ہوتے ہیں. وہ مین فیکٹر یہی انوائرمنٹ ہے, جو آپ مین کوشچن پوچھنا چاہ رہے تھے کہ انوائرمنٹ کا کیا تعلق ہے نفسیاتی امراض کے ساتھ. اور اس کو کیسے حل, اگر انوائرمنٹ صحیح ہو تو اس کے علامات نہیں آتے. اس کا مطلب ہے ڈاکٹر صاحب, آپ کے الفاظ کا ہم یہ مفہوم لے سکتے ہیں
کہ یہ گھریلو مسئلے ہو، چاہے ان کے افراد ہو، چاہے گلی کے لوگ ہو، چاہے محلے کے لوگ ہو، وہ اس طرح بندے کو سپورٹ کرے، اس کے ہیلپ آؤٹ کرے. جی اگر گھر کے افراد اور معاشرے کے افراد اس طرح جب ان کو پتہ چل جائے کہ نفسیاتی مسائل ہے ان کے ساتھ نیچرلی آ رہا ہے، تو ان کو جو ہے نا اگر مورل سپورٹ ملے، ان کی حوصلہ افزائی کی جائے، تو اس طرح پیشنٹ اس بیماری سے، اسی طرح ہم لوگ کاؤنسلنگ کرتے ہیں پیشنٹ کی، جس طرح ہم لوگ سائیکو تھراپی کرتے ہیں، جس طرح ہم لوگ کاگنیٹیو بیہیورل تھراپی جو ایک تھوڑا مشکل پروسیس ہے وہ کرتے ہیں، وہ بھی یہی ہے کہ جو صحیح لوگ ہیں، تندرست لوگ ہیں ذہنی طور پر، اگر وہ ایک نفسیاتی مریض کی اس طرح مدد کرے، ان کو ہمت دے، ان کے ساتھ ہیلپ کرے، تو کافی یہ جو انسان ہے اس بیماری پر کنٹرول پا لیتا ہے. اور کاؤنسلنگ اور ان چیزوں کا فائدہ بھی، جو ہم لوگ باتوں سے علاج کرتے ہیں، اس کا فائدہ بھی ہے مریض کو ہمت دینا، کیسے کنٹرول کرتے ہیں کو اچھے الفاظ میں. جی ہاں. ایک مثال اس کی میں دے دیتا ہوں. اب میرے پاس مریض آیا، اس کی دل کی دھڑکن بڑی تیز ہے، آٹونومک نروس سسٹم ہائپر ایکٹیو ہو جاتا ہے، دھڑکن تیز، انسان ٹریمر شروع ہو جاتے ہیں، پسینے چھوٹنا شروع ہو جاتے ہیں. اسی وقت فوراً ہم لوگ کیا کرتے ہیں، مریض کو کہتے ہیں کہ آپ 30 بار انہیل ایکسیل، لمبا سانس لے چھوڑے، لمبا سانس لے اور چھوڑے. اس سے کیا ہوتا ہے، آٹونومک نروس سسٹم سٹیبلائز ہو جاتا ہے، اور وہ جو دل کی دھڑکن ہے وہ صحیح ہو جاتی ہے. کوئی ایسی ہائپر ٹینسو ٹائپ کی بیماری یہ مطلب میں کاؤنسلنگ کی بات کر رہا ہوں، باتوں سے کس طرح علاج کرتے ہیں صحیح. باقی میڈیسن بھی ہے، جس طرح بیٹا بلاکرز ہے دل کی دھڑکن کو کنٹرول کرنے کے لیے صحیح، وہ دیے جاتے ہیں، ایس ایس آر آئیز دیے جاتے ہیں، دوسرے اینٹی ڈپریسنٹس دیے جاتے ہیں. لیکن کاؤنسلنگ کا یہ مطلب ہے کہ آپ مریض کو وہ طریقہ بتائیں کہ انسان جب اس حالت میں ہو، گھبراہٹ کی حالت میں ہو، تو اپنی گھبراہٹ پہ قابو کس طرح پاتا ہے، اس کنفیوژن کو، اس طرح اسی وقت فوری طور پہ کیسے ڈیل کرتا ہے. جی تو مطلب ڈاکٹر صاحب وربلی یا زبانی جو کاؤنسلنگ ہوتی ہے ان کے بہت بڑا رول ہے اس میں. بڑا رول ہے صحیح. ان کے علاوہ ڈاکٹر صاحب سوالات تو بہت ہے، بار بار آپ کو بادر کر رہے ہیں. سب سے ایک امپورٹنٹ کوشچن جو ذہن میں آ رہا ہے وہ یہ ہے، ہماری سوسائٹی میں اسپیشلی پیریفرل ایریاز جو ہے، یعنی ہم سادہ الفاظ میں یہ کہہ سکیں جو ہمارے گاؤں کے لوگ ہیں، یا ہم جو ہے یہ کہہ سکتے ہیں جو سٹی سے دور لوگ ہیں، وہاں پہ کوئی چیز آبزرو کی گئی، وہ شاید آپ کے پاس زیادہ پیشنٹ آتے ہیں اور آپ نے بہترین طریقے سے اس کو ٹریٹ کیا ہوگا کہ اسپیشلی فیمیل عورتوں کے اندر یہ چیز پائے گی کہ عورت 3-4 گھنٹے بے ہوش ہوتی ہے. تو کیا ڈاکٹر صاحب ان کا تعلق نفسیات سے ہے؟ بہترین کوشچن آپ کا، اس پورے اس میں تقریباً میرے خیال میں سب سے بہترین، اور اس کوشچن کے جواب سے انشاءاللہ بہت سارے لوگوں کو کافی ہیلپ ملے گی. اور معذرت کے ساتھ ڈاکٹر صاحب لوگ جاتے ہیں مختلف اس پہ، ملاؤں کے پاس جاتے ہیں، ڈاکٹروں کے پاس جاتے ہیں، اور اس کا میں جواب دے رہا ہوں. اس میں 2-3 اقسام ہیں. اب ایک بے ہوشی ہوتی ہے جس طرح ہم لوگ مرگی کہتے ہیں، صحیح، یہ بھی ایک بیماری ہے، اس کا علاج گولیوں سے ہی ممکن ہے. صحیح. مرگی ایپیلیپسی، اس کے سب ٹائپس ہوتے ہیں. صحیح. اس میں پھر ڈاکٹر ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ کون سی گولی کس ٹائپ کے لیے اچھی ہے، وہ پریسکرائب کرتے ہیں. صحیح. اب کچھ ایسی بیماریاں ہیں جو آپ کہہ رہے ہیں کہ گھنٹہ 2 گھنٹہ 3 گھنٹہ انسان بے ہوش رہتا ہے. یہ اس کو ہم لوگ نفسیاتی زبان میں کنورژن ڈس آرڈر کہتے ہیں. کیا؟ کنورژن ڈس آرڈر. اس بیماری میں جس طرح ڈپریشن ہے، سیروٹونن لیول نیورو ٹرانسمیٹر ہے دماغ کا، وہ کم ہو جاتا ہے. اب یہ کپ ہے نا، یہ کپ اگر میں بھر دیتا ہوں تو یہ فل ہو جاتا ہے، اور اگر میں ڈالتا رہوں کوئی لیکوڈ اس پر نا تو وہ گرنا شروع ہو جائے گا. ٹھیک. اب ڈپریشن، آپ کا دل اگر غمگین ہے اور وہ غم بڑھتا جائے گا، تو وہ غم جب بڑھتا ہے نا تو انسان کا جو سینسری نیورونز ہے اور موٹر نیورونز ہے وہ کام چھوڑ جاتے ہیں، اور انسان بے ہوش ہو جاتا ہے. دل میں بیدار رہتا ہے، جو آس پاس لوگ ہیں ان کی آوازیں ان کو آتی ہے، دل کی جو دھڑکن ہے وہ نارمل ہوتی ہے، وہ انرجی نہیں ہوتی، بی پی لیول ساری نارمل سب ہوتی ہے، کچھ نارمل ہوتا ہے. لیکن اس میں وہ انرجی نہیں ہوتی کہ وہ ریپلائی کر سکے، اٹھ سکے. ٹھیک ہے، کیونکہ ڈپریشن کافی زیادہ ہے. اور ایسے لوگ، ایک سٹگما ہے یہ کہ لوگ کہتے ہیں جنات ہے، لوگ کہتے ہیں
یہ کوئی اور بیماری ہے. بڑا اس کا کانسیپٹ بہت جی زیادہ ہاں، ہے ڈاکٹر صاحب، ذرا کلیئر اس کو کروا دیں. نفسیات میں اس کو اوور ویلیوڈ آئیڈیاز کہتے ہیں. یہ جو لوگ کہتے ہیں یہ جنات ہے، یہ وہ ہے، صحیح. جنات تو اللہ پاک نے قرآن میں فرمایا ہے، سے سورہ جنات میں مکمل تفصیل ہے جنات کا، اور ان کا اپنا رول انسانوں کے ساتھ تعلق اتنا نہیں ہوتا جتنا یہ آپ بے ہوشی کا انسان بے ہوش ہوتا ہے. اور انسان اشرف المخلوقات، انسان اشرف المخلوقات ہے. انسان سب مخلوقات سے بالا ہے، اوپر ہے، بالا تر ہے، افضل ہے. تو کنٹرول انسان کرتا ہے سب کو، جنات انسان کو کنٹرول نہیں کرتے. انسان کنٹرول جی جی بالکل. اوور ویلیوڈ آئیڈیاز یہی ہے. یہ یہاں صرف پاکستان میں نہیں ہے، اب ساؤتھ افریقہ میں دیکھ لیں، وہاں پر ڈیلوژنز ہے، وہاں بھی جنات یہ چیزیں ہوتی ہے. جی ہاں، معاشرے سے تعلق رکھتا ہے. یہ ہمارے معاشرے میں یہ اوور ویلیوڈ آئیڈیاز موجود ہے. لوگ جاتے ہیں ملاؤں کے پاس، تعویذ دیتے، دم کراتے، ان کا اپنا ایک پروسیجر ہوتا ہے نا، لیکن ہمیں اس پروسیجر سے ہمیں کوئی وہ نہیں ہے. لیکن ضرور ہمارے نفسیات کے پاس جائے، وہ ڈاکٹر وہ ڈیسائیڈ کرے گا کہ واقعی یہ نفسیاتی بیماری ہے یا نیورو سے کوئی تعلق ہے. باقی ہمارے ذہن میں کوئی ایسی بیماری نہیں ہے جو اوور ویلیوڈ آئیڈیاز کو ٹچ کرے، ان سے کوئی تعلق نہیں. اور کنورژن ڈس آرڈر بہت عام ہے آج کل. 95% فیمیلز کنورژن ڈس آرڈر کا شکار. ڈاکٹر صاحب سوری ٹو کٹ یو آف، یہ کنورژن ڈس آرڈر سادہ الفاظ میں اب اگر ہمارے ویورز کو بتا سکیں. یہ سادہ الفاظ میں یہ ہے وہی ڈپریشن، اس کا بڑھ جانا. ٹھیک، یہ میرے پاس ایک موبائل ہے، اس موبائل میں پوری دنیا دیکھ رہا ہوں. آپ سوسائٹی کو، ہماری سوسائٹی کو، پشتون، بلوچ، کوئٹہ کی بات کر رہا ہوں، بلوچستان، اس سوسائٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمارے فیمیلز نہ تو اسلام کو فالو کرتے ہیں، ہمارے بڑے نہ جو ہے نا معاشرے کو فالو کرتے ہیں. اب اسلام ہے، اسلام کہہ رہے کہ وقت پہ شادی کرائے. ٹھیک، اب میں یہاں پر میں موبائل میں سب کچھ دیکھ رہا ہوں، لیکن پریکٹیکلی میں کچھ غلط نہیں کر سکتا ہوں کیونکہ معاشرہ اسٹرکٹ ہے اور ریسٹرکشن اور اسلام بھی منع کرتا ہے. صحیح، نو ڈاؤٹ. تو میرے وہ جو خواہشات ہیں اس کو دیکھتے ہوئے وہ بڑھتے جاتے ہیں. وہ جب حد سے زیادہ بڑھ جائے لیکن وہ پریکٹیکلی کچھ بھی نہ ہو، تو وہ جو ہے نا انسان اسٹریس میں کنورٹ جب ہو جاتا ہے ڈپریشن میں، تو انسان کے سینسری اور موٹر نیورونز فنکشن کرنا چھوڑ جاتے ہیں، وہ نان فنکشنل ہو جاتے ہیں. اس وجہ سے انسان بے ہوش ہو جاتا ہے، پھر گھنٹوں بے ہوش رہتا ہے. پیشنٹ خود مطلب یہ پیشنٹ کے ہاتھ پاؤں کہتے ہیں کہ سم تھنگ از رانگ ود دا پیشنٹ، سم تھنگ از رانگ ود می، کہ میرے ساتھ کچھ ہے، کوئی مسئلہ ہے، حل کرنے کے طلب ہے. تو اگر ان کا وہ مسئلہ حل کیا جائے، سب شادیوں تک نہیں ہوتا ہے، اور بھی مسائل میں صرف ایگزامپل کے طور پر اگر ان کی صحیح جگہ اسی جگہ جہاں اسپیشلی فیمیلز میں زیادہ وہ ان کی وہ بات مانی جائے، جو بھی وہ رکاوٹ ہے، تو ان کے وہ جو جھٹکے، بے ہوشی ہے، وہ علامات. اور اسلام بھی ڈاکٹر صاحب ہمیں میسج اسلام ہمیں دیتے ہیں وقت پہ شادی کرنا، لیکن ہم لوگ انفارچونیٹلی وی آر ناٹ فالوئنگ اسلام، نیدر اسلام نور سوسائٹی. نیدر کلچرل. ڈاکٹر صاحب لاسٹ میں ایک کوشچن ہے، جیسے کہ ہمارے ویورز کو آپ کائنڈلی بتا دیں، وہ یہ ہے کہ جو 10 اکتوبر ہوتا ہے، 10th of اکتوبر جو ہے آ رہا ہے، اسپیشلی عالمی نفسیات کا دن منایا جاتا ہے گلوبلی، انٹرنیشنلی، تھرو آؤٹ دی گلوب. تو سر اس کے حوالے سے اگر آپ ہمارے ویورز کو ایک خاص میسج دینا چاہیں. بالکل مختصراً، ابھی 1-2 دن کے بعد نفسیاتی یہ جو ورلڈ مینٹل ہیلتھ ہے وہ منایا جاتا ہے. اس اویئرنیس ڈے کو منائے جانے کا مقصد یہی ہے کہ آپ دماغی طور پر تندرست ہیں یا نہیں ہے. دماغی طور پر تندرست، جس طرح میں نے کہا، انسان سوسائٹی کے ساتھ چلتا ہے، صحیح، ڈیلی روٹین ایکٹیویٹیز پوری کرتا ہے، صحیح، چڑچڑا پن نہیں ہے، فضا کمزوری نہیں، نیند خراب نہیں ہے، کوئی غیبی آوازیں نہیں آ رہی، کوئی اس طرح مومنٹس نہیں ہے، علامات نہیں ہے جو عام لوگوں سے ہٹ کرو. تو یہ شعور دیا جاتا ہے اسی دن پر کہ آپ مینٹلی بیمار تو نہیں ہے، دماغی آپ تندرست ہے یا نہیں. اس دن کا پورا یہی سمجھایا جاتا ہے کہ انسان ڈپریشن کا شکار تو نہیں، انزائٹی کا شکار تو نہیں، اسکیزوفرینیا کا شکار تو نہیں، پرسنالٹی ڈس آرڈرز ہوتے ہیں ان کا شکار تو نہیں، تاکہ انسان اگر اس طرح کی بیماری کے علامات ہوں تو وہ ماہر نفسیات سے رابطہ کرے، انسان کو انسائٹ ہو، اویئرنیس اباؤٹ دا ڈیزیز. اب ایک انسان بیمار ہو جاتا ہے ٹائیفائڈ،
बुखार शुरू हो जाता है, पेट खराब शुरू हो जाता है, तो इंसान डॉक्टर के पास चला जाता है और इंसान वो डॉक्टर को बताता है कि मेरे साथ ये सिम्टम्स है, ये मसला है। तो इसका मतलब है पेशेंट हैज इंसाइट अबाउट द डिजीज प्रोसेस, उसको ये शऊर है कि मैं बीमार हूँ। कुछ लोग जो नफसियाती बीमार होते हैं लेकिन उनमें इंसाइट नहीं मानते, ये इंसाइट रिफ्यूज करते हैं, उसमें हम कहते हैं नो इंसाइट अबाउट द डिजीज प्रोसेस, वो जो रिफ्यूजल है। जी हाँ, वो जो रिफ्यूजल है, उनको ये समझ नहीं आती। फिर हम काउंसलिंग करके बताते हैं कि इस तरह जो होता है ये बीमारी की अलामत है। इसी काउंसलिंग के थ्रू फिर हम उसको आमादा करते हैं, या टेबलेट की ज़रूरत पड़ती है मेडिकेशन स्टार्ट कर लेते हैं। तो 10 अक्टूबर का दिन भी इसीलिए मनाया जाता है ताकि शऊर पैदा हो। अगर आप तंदुरुस्ती, वो कहते हैं नो हेल्थ विदाउट मेंटल हेल्थ, नो डाउट, अगर आप मेंटली हेल्दी नहीं है तौर पर तो आप सेहतमंद ना कुछ हो भी नहीं है। अल्लाह ने अगर आपको बहुत कुछ दिया है और आप ज़हनी तौर पर अगर आप ज़हनी तौर पर तंदुरुस्त नहीं है तो यकीन करें आप किसी चीज़ को एंजॉय नहीं कर सकते, उससे लुत्फ़ अंदोज़ नहीं हो सकते। जी, तो ज़हनी, ये क्योंकि मैंने कहा ट्रांसफार्मर है, पूरे जिस्म को कंट्रोल कर रहा है। अगर एक वायरस का इशू हो जाए, अगर यहाँ पे कोई मसला शुरू हो जाए तो आपका पूरा बदन, बॉडी पार्ट्स मोशनलेस, जी हाँ, वो डिस्टर्ब हो जाते हैं, वो उस तरह काम नहीं कर पाते जो सही लोग करते हैं। सही, तो ये वर्ल्ड मेंटल मकसद यही है कि शऊर हो सबको कि अपने दिमागी सेहत का ज़रूर और ख़ास ख्याल। और डॉक्टर साहब, अगर ये एक सजेशन आप लोगों ने माशाल्लाह सुनने में, बिप्स में और सुनने में जो है कि इस दिन को अभी बजाय कि इसको लिमिटेड रखा जा सके, जैसे कुछ फॉर एग्जांपल सिर्फ हॉस्पिटल तक या सिर्फ क्लिनिक्स तक या सिर्फ उसके लिए, तो अभी ये सुनने में आया कि माशाल्लाह आप लोगों की बिप्स के जो हेड्स है और आप लोग की कोऑर्डिनेशन है उसमें, कि ये अभी इन लोगों का प्रोग्राम चेंज हो, सुनने में आया है कि वो इस तरह चेंज हुआ है कि ये लोग चाह रहे हैं कि पब्लिक प्लेसेस पे इसको सेलिब्रेट करो, ये बड़ा जैसे कॉलेज में, यूनिवर्सिटीज़ में। अब शेड्यूल तो हमने ऑलरेडी तरतीब दे दिया है, सही, बलूचिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ साइकेट्री एंड बिहेवियरल साइंसेस की तरफ से, सही, हमारे एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर साहब ने। अब डिफरेंट साइकेट्रिस्ट है हमारे, कुछ साइकेट्रिस्ट 10 अक्टूबर को जाएंगे SBK, सरदार बहादुर खान वुमेन यूनिवर्सिटी, वहाँ पे लेक्चर्स देंगे, उनके साथ और साइकेट्रिस्ट भी होंगे और PGs भी होंगे। और कुछ जाएंगे यूनिवर्सिटी, बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी जाएंगे, वहाँ पे लेक्चर्स देंगे। और हम अपने इदारे में हमने सबको इनवाइट किया है, बलूचिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ साइकेट्री में, वहाँ पर अब साइकेट्रिस्ट इस दिन के हवाले से इंफॉर्मेशन देंगे। तो ये हम लोग पब्लिक कर रहे हैं ताकि पब्लिक अवेयरनेस हो। हम हर जगह पर ये प्रोग्राम मुनक्किद कर रहे हैं। जो साइकेट्रिस्ट है, हम ये शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सबसे बेहतरीन रोल हमारे, और पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा साइकेट्रिस्ट क्वेटा में है, माशाल्लाह, बहुत अच्छा। डॉक्टर साहब, ये जो स्टूडेंट्स के जो इन्वॉल्वमेंट है, जैसे आप लोगों ने माशाल्लाह बहुत ही बेहतरीन इनिशिएटिव्स उठाए कि ये यूनिवर्सिटीज़ में इनकी सेलिब्रेशंस हुईगी, इनकी मुख्तलिफ एकेडमीज़ में, और ये जैसे कि सुनने में आया कि ब्यूटम्स भी माइट भी इन्वॉल्व, उसको भी इन्वॉल्व किया जा सके। जी जी। तो सर, ये तो अगर एक स्टूडेंट जाएगा, जाहिर सी बात है वो पूरे फैमिली को अवेयर करेगा, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो। Thank you, so nice of you, Dr. Habibullah Kakad साहब, one of the most renowned psychiatrist of Quetta City. व्यूवर्स, आज हमारे साथ थे डॉक्टर हबीबुल्लाह काकड़ साहब। उम्मीद है आप लोगों को इनकी बातों से बहुत इस्तिफ़ादा होगा, इनका बहुत फ़ायदा होगा आप लोगों को। और काइंडली डॉक्टर साहब की चैनल को सब्सक्राइब करें सॉरी, और इनको मज़ीद फॉलो करें, और इस तरह की मज़ीद बेनिफिशियल वीडियोज़ आपको मिलेगी। Thank you so much of you for being with us. Allah Hafiz.